अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे बहुत खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, इंसान मुख्तलिफ़ तरह की तरक्की चाहता है और सबसे बड़ी अगरचे जो दौड़ है वो तो मटीरियलिज़्म की तरफ है। और कोई बुरी बात नहीं है अगर उसे एथिकली किया जाए तो बहुत अच्छा है। इसलिए बहुत अच्छा है कि देखें, अगर एक इंसान अपने बिज़नेस को डेवलप करता है तो रोज़गार क्रिएट होता है। बहरहाल उसकी अभी डिटेल में नहीं जा रहे हैं। एक चीज़ और है जो हर एक इंसान को लाज़मी उसकी तरफ ध्यान देना चाहिए, और वो है एक इंसान की शख्सी डेवलपमेंट। एक इंसान बहैसियत इंसान डेवलप हो, बेपनाह अहमियत की हामिल बात है, और कतन भी इसको इग्नोर ना किया जाए, कतन भी इसको नज़रअंदाज ना किया जाए, कतन इसको अंडर एस्टिमेट ना किया जाए। और इसके बग़ैर एक इंसान की जो लाइफ है वो कह लें कि मुकम्मल नहीं है। मटीरियल डेवलपमेंट, पैसे टके का असूल अपनी जगह, उसकी अहमियत से इनकारी नहीं है, लेकिन अपनी ज़ात को डेवलप करना, पॉलिश करना बहुत अहमियत का, बहुत अहमियत का, बहुत अहमियत का हामिल। ठीक है जी? तो आज हम इस जो एक इंसान की जो पर्सनल डेवलपमेंट है, आज हम इस पे बात करने जा रहे हैं कि हम अपनी पर्सनल डेवलपमेंट किस अंदाज के अंदर कर सकते हैं, और उसी को वही आज हमारा मौजूद बहस है। और फिर हम लोग देखते हैं कि हमने कुछ इसको 5 हिस्सों के अंदर डिवाइड किया है। 5 तरीके इसके हमने ढूँढ निकाले हैं, सर्च आउट किए हैं, डिग आउट किए हैं, और इसी वजह से हमने इसका उन्वान रखा है 5 इफ़ेक्टिव पर्सनल डेवलपमेंट गोल्स। 5 सिमत के अंदर जो है हमें 5 सिमतों के अंदर हमने अपने आप को बेहतर करना है, और पर्सनल डेवलपमेंट के लिए, यानी इसमें वो मादा वो शामिल नहीं है, मटेरियल और दीगर चीज़ें शामिल नहीं हैं। शख्सी डेवलपमेंट के लिए, बेहतर से बेहतर बनने के लिए 5 खतूत पे हमने कुछ न कुछ करना है, हमने कुछ न कुछ करना है। फिर हमारी जो शख्सी डेवलपमेंट है, हमारी जो पर्सनल डेवलपमेंट है, फिर उसने होना है। वो 5 चीज़ें कौन सी हैं, आइए उनको देखते हैं। एक है पहला, डेवलप योर कम्युनिकेशन स्किल्स। क्या करना है? हमने अपनी कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप करना है, यानी अपना हमने जो बातचीत करना है। लिखना भी कम्युनिकेशन, जब हम लिखते हैं या लिखा हुआ पढ़ते हैं, कम्युनिकेशन है। बोलते हैं और वो भी कम्युनिकेशन है। और फिर एक होती है वर्बल कम्युनिकेशन, कि बोल के या लिख के कोई बात कहना। एक होती है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, कि बगैर कुछ लिखे, बगैर कुछ बोले आप एक मैसेज उनको दे रहे हैं। यानी देखिए ना, आप किसी को देख के स्माइल करते हैं तो वो कहता है कि यार ठीक है, इस बंदे को मुझसे मिलना अच्छा लगा। एक बंदे को देख के आपके माथे पे बल आ जाते हैं तो उसको महसूस होता है कि यार नहीं, इसने मुझे पसंद नहीं किया। ये तो एक एग्जांपल है ना। बॉडी लैंग्वेज तो पूरा खैर एक एक अलग से चैप्टर है, जिसकी हम डिटेल में इस वक्त नहीं जा रहे। और लेकिन ये है कि कम्युनिकेशन जो है उसको हमने सीखना है। ये वर्बल कम्युनिकेशन, लिखी हुई कम्युनिकेशन के अंदर भी हमें कुछ ना कुछ आना चाहिए, हम बेहतर अंदाज के अंदर कम्युनिकेट कर सकें, और बोलने के अंदाज भी, और फिर बॉडी लैंग्वेज का भी जो है। और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला तो वो है कि जो हम बोल के कहते हैं। तो हमने अपनी जो कम्युनिकेशन स्किल है, हमने जो बोलने का हमारा अंदाज़ है, हमने जिस अंदाज़ के अंदर कोई बात समझानी है, दूसरे के ज़हन नशीन करनी है, वो हमें एक मुअस्सर अंदाज़ अपनाना है। वो बाकायदा एक पूरी पूरी एक बहुत तवील चैप्टर है और इंतहाई अहमियत का हामिल भी है। लिहाजा कुछ न कुछ हमें उसमें शुद्ध-बुद्ध हासिल करनी है। पहले से बेहतर हमें और काबिल ज़िक्र बेहतरी हमने लेकर आनी है अपनी इस कम्युनिकेशन स्किल के अंदर। ये पहला काम हो गया, ठीक है जी? और ये एक सिमत है, ये एक सिमत है कि जिस सिमत में हमने काम करना है। 4 और सिमतें भी हैं, कौन-सी हैं? आइए देखते हैं। दूसरी है मैनेज योर टाइम बेटर। हमें जो दूसरी चीज़ सीखनी है वो ये है, हमारा टाइम है। देखिए, हमारा टाइम हमारी ज़िंदगी है। हमें जो टाइम मिला कि हमें, आपको भई अल्लाह ने फरमाया इतने आपको डेकेड्स मिले, इतने साल मिले, इतने आपको महीने, इतने
ہفتے اتنے دن اتنے گھنٹے اتنے منٹ اتنے سیکنڈ آپ کو ملے. ہمارا ٹائم ہماری لائف ہے. اور یاد رکھیے ہم نے اپنی لائف کو برباد نہیں کرنا. ٹائم کو برباد کریں گے لائف برباد ہو جائے گی. ہم نے اپنے ٹائم کا بہتر استعمال جو ہے وہ سیکھنا ہے. اور وہ ایک متوازن، یعنی ہر وقت کام نہیں کیا جا سکتا. کیا جا سکتا ہے ہر وقت ہنسی مذاق، وہ بھی نہیں کیا جا سکتا. ہر وقت سویا بھی نہیں جا سکتا. ہم نے بڑی ایک متوازن روٹین بنانی ہے، بیلنس قائم کرنا ہے، اور اس میں ساری تاکہ ہماری جو ضرورتیں ہیں وہ پوری ہو سکیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ دوسرا ہمارا کون سا کام ہے؟ ٹائم مینجمنٹ کا کام، کہ ٹائم کو استعمال کرنا سیکھیے گا. کہ کام کا بھی وقت ہوتا ہے، ریلیکس کرنے کا بھی وقت ہونا چاہیے. اوکے. تیسری جو چیز ہمیں سیکھنی ہے، تیسری جو جہت ہے، جس جہت کے اندر ہم نے کام کرنا ہے، ٹیک ٹیک آن اے نیو ریسپانسبلٹی، ڈیولپ اے نیو اسکل، لیو یور کمفرٹ زون. دیکھیے جو تیسری چیز ہے وہ کیا ہے کہ ہم نے ایک نئی اسکل، ہر وقت کوئی نہ کوئی ایک نئی اسکل ہم سیکھ رہے ہوں. یعنی ایک نئی اسکل جب ہم نے سیکھ لی نا بھائی، وہ تو سیکھ لی، اب ایک اور نئی اسکل. کون سی اسکل سیکھیں جس اسکل کا ہمیں بینیفٹ زیادہ ہو؟ سوچ بچار کر کے، سمجھ کے، مشورہ کر کے ہم اس اسکل کو سیکھنا شروع کریں. اپنے کمفرٹ زون سے اپنے آپ کو باہر رکھنے کی کوشش کریں. اپنے کمفرٹ زون سے اپنے آپ کو باہر رکھنے کی کوشش کریں، اور ایک نئی ذمہ داری لے کے بھی ہم کر سکتے ہیں. دیکھیں اللہ نے جو ہمیں کام کرنے کی صلاحیت دیا نا، بے پناہ دی ہے. یہاں پہ ہمیں بیلنس کو بہرحال ڈسٹرب نہیں کرنا. سونے کا اپنا وقت ہے، تفریح کا اپنا وقت ہے، وہ ساری چیزیں ہیں، ریلیکس کرنے کا. لیکن اب آپ یہ دیکھیں کہ بندے کے کئی لوگ ہیں نا، وہ بہت زیادہ چیزیں نمٹا لیتے ہیں، بہت کام کر رہے ہوتے ہیں. ان کے بھی 2 ہاتھ، 2 ٹانگیں، 2 کان، 2 آنکھیں، 1 ناک. اور ایک بندہ جو ہے کہ جو بہت تھوڑا کر رہا ہے. تو ایک جو ہم کام کر رہے ہیں ان کو اچھے انداز میں کرنے کی کوشش کریں، ساتھ ایک نئی ذمہ داری بھی لے لیں. اس سے ہماری کیپیسٹی میں اضافہ ہوتا ہے، ہماری کیپیبلٹی میں، ہماری صلاحیت میں، ہمارے اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے. اور اپنے اس صلاحیت میں اور اعتماد میں اضافے کے لیے ہم نے ایک نئی رسپانسبلٹی لینی ہے. تیسری بات ہوگی، چوتھی بات، کیپ تھنگس ٹائڈی. کیپ تھنگس ٹائڈی. اور یہ جو ہمارا ورک کا ماحول ہے، گھر کا ماحول ہے، ہم نے اس کو ڈی کلٹر کرنا ہے. یہ اگر غیر منظم ہے نا، ایک تو اس کی صفائی وغیرہ ہوتی رہنی چاہیے، اور دوسرا یہ کہ اس کو ہم نے منظم کر کے رکھنا ہے. ایک ان کی صفائی وغیرہ ہوتی رہنی چاہیے، دوسرا ہم نے اس کو منظم کر کے رکھنا ہے، آرگنائز کر کے رکھنا ہے. اس سے ہماری ایفیشنسی میں اضافہ ہوتا ہے، اور ہم بہتر فیل کرتے ہیں، بہتر فیل کرتے ہیں. اور یہ ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے جی. کیپ تھنگس ٹائڈی، اوائڈ کلٹر. اے ٹائڈی ورک پلیس ہیلپس امپروو فوکس، پروڈکٹیوٹی. اس سے ہمارا جو فوکس ہے، کانسنٹریشن ہے، وہ بہتر ہوتی ہے. ہماری پروڈکٹیوٹی بھی، ہماری کام جو نمٹاتے ہیں وہ بھی بہتر ہوتا ہے. اور ویسے ہم اچھا محسوس بھی کرتے ہیں، اچھا فیل کرتے ہیں. اور ایسی جگہ پہ بیٹھ کے کہ جو صاف ستھری ہو، کہ جہاں پہ چیزیں منظم انداز کے اندر پڑی ہوئی ہوں. 10 منٹ سے بھی اگر ہم روز نکالیں نا، 10-15 منٹس بھی اس کام کے لیے، تو ہم لوگ اس کام کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ تھا ہمارا چوتھی جہت، کیپ تھنگس ٹائڈی اینڈ آرگنائز. پانچویں ہے، ٹیک اے ٹریننگ کورس. ٹیک اے ٹریننگ. ایک ٹریننگ کسی نہ کسی سمت کے اندر لیتے رہنا چاہیے. اپنے آپ کو ہمیشہ گویا ہم نے اسٹوڈنٹ رکھنا ہے نا، یا نہیں رکھنا؟ ہمیشہ اپنے آپ کو اسٹوڈنٹ رکھیں. اسٹوڈنٹ رکھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کام نہ کریں، کام تو کرنا ہی کرنا نا، پریکٹیکل لائف کے اندر ہے. لیکن جو ہمارے پاس باقی ٹائم ہے، اس کے ہم نے کوئی نہ کوئی ٹریننگ کورس، آپ کسی نہ کسی ٹریننگ، کسی نہ کسی کلاس کا آپ حصہ رہیں، کسی نہ کسی کا کلاس کا، ٹریننگ کلاس کا حصہ رہیں. اور پھر وہ اس کو سیکھ لیں، پھر ایک اور میں چلے جائیں. یہ وہ 5 سمتیں اور جہتیں ہیں کہ جن کے اندر ہم نے کام کرنا ہے. اور یہ ہماری پرسنل ڈیولپمنٹ کا 5 نکاتی ایجنڈا تھا. جزاک اللہ. اللہ حافظ ناصر.